हम तारीख के सबसे ज्यादा जुड़े हुए दौर में जी रहे हैं। हमारे अर्ध गिर्द हर चीज होशियार होती जा रही है। एआई, स्मार्ट होम्स और ऐसे आलात जो हर वक्त ऑन रहते हैं। जिंदगी बहुत तेज, ज्यादा आसान और ज्यादा जड़ी हुई हो गई है। लेकिन जब ये सब तरक्की हो रही है तो हमारे अर्ध गिर्द खामोशी से कुछ और भी बढ़ रहा है। ऐसी चीज जिसे हम देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, आसून नहीं सकते, फिर भी ये हमेशा वहां मौजूद है। अपनी रोजमर्रा की जिंदगी के बारे में सोचें। 20 साल पहले हम घर से बाहर ज्यादा वक्त गुजारते थे। लोग आमने सामने बात करते थे और हम में से ज्यादातर लोग हर वक्त स्क्रीनों, सिग्नल्स और जुड़े हुए आलात से घिरे नहीं रहते थे। क्या आपको याद है कि आपके वालिदैन आपसे कहते थे कि फोन को हर वक्त अपने पास मत रखो? तब ये एक सादा सी नसीहत लगती थी। लेकिन आज दुनिया बहुत मुख्तलिफ है। आपका फोन, आपका वाईफाई राउटर, ब्लूटूथ डिवाइसेस, स्मार्ट आलात, ये सब मुसलसल सिग्नल भेज रहे हैं। ये सब मिलकर वो बनाते हैं जिसे साइंसदान बरकी मकनातीसी आलूदगी या इलेक्ट्रोस्मॉग कहते हैं। ये नजर नहीं आता, ये खामोश है और ये हर जगह मौजूद है। हेलो सबको, हेलो मेरी रहाइश गाह में खुश आमदीद। मेरा नाम साइमन लो है और आज हम दरअसल एक दौरा करने वाले हैं ताकि ये मालूम कर सकें कि मेरे रहने के माहौल में मुझे कितनी मिकदार में इलेक्ट्रोस्मॉग का सामना है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब सवाल ये है कि हम ऐसी चीज को समझना कैसे शुरू कर सकते हैं जिसे हम देख भी नहीं सकते। तो हम उसकी पैमाइश करके शुरुआत करते हैं। ये EMD 100 है। ये इन आलात से आने वाली इलेक्ट्रोस्मॉग की सतहों की पैमाइश और शनाख्त करता है जिन्हें हम हर रोज इस्तेमाल करते हैं, और ये जो कुछ जाहिर करता है वो आपको हैरान कर सकता है। अब EMD 101 एक मिल्कियती पैमाना इस्तेमाल करता है जिसे AI कहा जाता है, जिसका मतलब है अल्फा मिड इलेक्ट्रोस्मॉग इंडेक्स। इसे सबसे पीले, नारंगी और सुर्ख जोन तक एक सादा बसरी गाइड की तरह समझी। हर रंग आपके माहौल में इलेक्ट्रोस्मॉग की एक मुख्तलिफ सतह को जाहिर करता है, और एक बार जब आप उसे देख लेते हैं तो आपको अंदाजा होने लगता है कि आपके इर्द गिर्द असल में कितनी आलूदगी है। यहां तक कि इस तरह के पुरसुकून नजर आने वाले माहौल में भी। अब उसे देखें, जैसे जैसे रोजमर्रा के आलात ऑन होते हैं और काम करते हैं, डिटेक्टर रद्दे अमल जाहिर करना शुरू कर देता है। जो चीज कभी नजर नहीं आती थी अब वो काबिल पैमाइश हो गई है। तो मैं ये तसव्वुर नहीं कर रहा हूं। ये आलूदगियां हकीकी हैं और मैं उसका बहुत ज्यादा हिस्सा जज्ब कर रहा हूं। और अब भी डॉक्टर सतूंदर सिंह जैसे तिब्बी माहिरीन भी इलेक्ट्रोस्मॉग के मुमकिना मुज़र असरात के बारे में तशवीश का इजहार करते हैं। बच्चों का दिमाग, जैसे कि हाइपोथैलेमस, एक बालिग के मुकाबले में 1.5 से 2 गुना ज्यादा बरकी मगनातीसी फील्ड्स को जज्ब करता है। लेकिन अगर आप बच्चे के बोन मीरो, हड्डियों के गूदे को देखें तो ये एक बालिग के मुकाबले में हैरानकुन तौर पर 10 गुना ज्यादा बरकी मगनातीसी ताबकारी जज्ब करता है। दिमाग बहुत ज्यादा जज्ब करने की सलाहियत रखता है। खोपड़ी पुतली होती है और चूंकि निस्बतन साइज छोटा होता है, अगर मैं आपको वही खुराक दूं तो आपके छोटे टिश्यूज बड़े टिश्यूज के मुकाबले में ज्यादा जज्ब करेंगे। सबसे पहली चीज जो आपको करनी है वो ये है कि जो आलात ताबकारी खारिज कर रहे हैं, जैसे कि हेडफोन्स, उन्हें अपने से दूर रखें। जब पावर पॉइंट्स इस्तेमाल में ना हो तो उन्हें बंद कर दे। तीसरी बात, आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड हार्मोनाइजर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आलात से निकलने वाली ताबकारी के मुज़िर असरात को मुतवाजिन कर देंगे। मजीद बरा कनाडा के मुहक्कीन जैसे डॉक्टर मैगदा हवास ने ऐसी तहकीक शाये की है जिसमें यह जायजा लिया गया है कि किस तरह मखसूस हालात में बरकी मकनातीसी शों का सामना एहतियाती रद्द अमल को मुतासिर कर सकता है। अब
یہ ایک ایسا شعبہ ہے جس پر ابھی بھی تحقیق کی جا رہی ہے، لیکن ایک بات واضح ہے، ہمارا ماحول بدل رہا ہے اور ہم اب اسے نظر انداز نہیں کر سکتے۔ یہ سب آپ کے لیے کیوں اہم ہے؟ کیونکہ آپ کا جسم برقی ہے۔ آپ کا دماغ سگنل بھیجتا ہے، آپ کے اعصاب پورے جسم میں امپلسز پہنچاتے ہیں۔ اس لیے فطری طور پر سائنسدانوں نے اس بات کا بھی مطالعہ کیا ہے کہ بیرونی برقی مقناطیسی لہریں ہمارے ساتھ کیسے تعامل کرتی ہیں، خاص طور پر ان مخصوص فریکوینسی رینجز کے اندر جو انسانی جسم سے مطابقت رکھتی ہے۔ اب میں جانتا ہوں کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں۔ کیا کوئی راستہ نہیں ہے؟ کیا سب ختم ہو گیا ہے؟ کیا امید کی کوئی کرن باقی ہے؟ آئیے بات کرتے ہیں کہ آپ آج خود کو اور اپنے خاندان کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ پیش ہے ایک پورٹیبل ہارمونک ٹیکنالوجی ڈیوائس جسے آج کی دنیا کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ صرف ایک بٹن دبانے سے آپ کے ارد گرد کے پیچیدہ برقی مقناطیسی ماحول کو دبا کر اور ہم آہنگ ہارمونائز کر کے کام کرتا ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ اصل وقت ریل ٹائم میں کیا ہوتا ہے۔ کے بغیر آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ AMD 100 سے AI کی سطح میرے لیپ ٹاپ، میرے ٹیبلٹ اور میرے اسمارٹ فون پر بہت زیادہ ہے۔ اب ہم کو آن کرتے ہیں اور غور سے دیکھیں۔ جس لمحے آن ہوتا ہے، ہارمونک انڈیکیٹر سرخ سے سبز ہو جاتا ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ جب فعال ہوتا ہے تو ماحول زیادہ ہم آہنگ ہارمونائزڈ ہو جاتا ہے اور AI کی سطح بھی گر کر سبز زون میں آ گئی ہے، اور یہی چیز کو سب سے طاقتور ذاتی محافظوں میں سے ایک بناتی ہے جو آپ کے پاس ہو سکتا ہے۔ اب اس تعامل کو بہتر طور پر سمجھنے کے لیے یونیورسٹی آف تھنکو عبد الرحمن میں ایک انٹرونشنل اسٹڈی مداخلتی مطالعہ کی گئی، جس کی قیادت فیکلٹی آف سائنس کی ڈپٹی ڈین ڈاکٹر تہلائی کوان نے کی۔ اس تحقیق میں یہ دیکھا گیا کہ ماحولیاتی حالات حیاتیاتی نظاموں کو کیسے متاثر کر سکتے ہیں۔ تو اس پروجیکٹ کے لیے ہم برقی مقناطیسی ہائپر سینسٹیویٹی سنڈروم، الیکٹرو میگنیٹک ہائپر سینسٹیویٹی سنڈروم کا جائزہ لے رہے ہیں۔ مختصرا میں اسے ایس کہوں گی، اور ہم ایک پورٹیبل ڈیوائس پر غور کر رہے ہیں جس کا نام ہے تاکہ خود سے شناخت شدہ اس شرکا پر اس کے حفاظتی اثرات کو دیکھا جا سکے۔ صرف 3 دن کی مشاہداتی مدت کے اندر 70.3% شرکا نے اپنی علامات میں نمایاں بہتری کی اطلاع دی۔ ہم نے خون کے خلیوں کے اجتماع بلڈ سیل ایگریگیشن میں 50.7% کمی بھی دیکھی، جو کہ اہم ہے کیونکہ یہ خون کے ہموار بہاؤ، بہتر مائکرو سرکولیشن اور سیلولر سطح پر آکسیجن اور غذائی اجزاء کی زیادہ مؤثر ترسیل میں مدد کرتا ہے۔ اس کے علاوہ سیروٹونن کی سطح میں 59.5% اضافہ ہوا، جو بہتر موڈ، نیند اور ذہنی صلاحیتوں میں معاون ہے۔ اب دن کے اختتام پر جو چیز سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے وہ لوگ ہیں جن سے ہم پیار کرتے ہیں، ہمارے خاندان، ہمارا گھر، ہماری روزمرہ کی زندگی، کیونکہ ٹیکنالوجی کہیں جانے والی نہیں ہے، یہ صرف ہمارے ہر کام میں مزید شامل ہوتی جائے گی، اور اسی لیے کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہ گھر پر، کام پر اور جہاں بھی زندگی آپ کو لے جائے آپ کے ساتھ رہے۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل کو چھو گیا ہے تو اس شخص سے رابطہ کریں جس نے یہ ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اور میں بہت پرجوش ہوں کہ آپ آج ہی کے ساتھ اپنا سفر شروع کریں۔ میرا نام سائمن ہے، اپنا خیال رکھیں اور محفوظ رہیں۔